Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers inside Pakistan and outside Pakistan. My friends, followers, Shamaino, Hazreen and Nazreen. I am Abdul Mannan Darwish from Kasre Darwish, Islamabad. Assalamu alaikum. उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत होंगे, उमूर ज़िंदगी के कामों के साथ साथ जो ये हमने एक मुकद्दस मिशन खुदा की तरफ से हमारे ऊपर भेजा गया है, हमारे सुपुर्द किया गया है, उसके लिए भी टाइम निकाल रहे होंगे। टाइम निकालते हैं, आप कमेंट करते हैं, सब कुछ। आज ज़रा एक हल्का फुल्का और बिल्कुल आउट ऑफ द वे कहना चाहिए, आम हालात में सोच नहीं सकते, तो काफ़ी दिनों से मेरे जहन में था कि एक टॉपिक मैंने सोचा। टॉपिक का उन्वान होगा अ ग्रेट खुसरा। खुसरे कौन होते? बचपन में हमारे घर में रिवाज था कि हमारे वालिद छोटी छोटी किस्से कहानियों की किताबें, छोटी किताबें, बड़ी किताबें बहुत लाते थे। खुद मुझे भी सुनाते थे, मेरी वालदा भी अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए सुनाती, दूसरे बहन भाई भी पढ़ते थे। जो बजाय कि वो बाहर जाएं, गली मोहल्ले में ऐसे घूमें, तो वो एक बड़ा अच्छा रिवाज था। अब क्या हुआ, उसमें जब पुराने बादशाहों, शहजादों, शहजादियों के किस्से कहानियाँ आते, उसमें एक लफ्ज़ आता था ख्वाजा सरा। मैं बड़ा सोचता था वो ख्वाजा सरा कौन होता, क्या कोई ये इम्पोर्टेंट पोस्ट है कि या कोई मिनिस्टर है या क्या है। लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई थी कि मैं उनको पूछूं, या शायद इतना शौर अभी नहीं था कि मैं पूछूं कि वो ख्वाजा सरा जिनकी बादशाहों तक, शहजादों तक अप्रोच थी, शहजादियों तक, वो कौन होते थे। खैर बहरहाल वो एक वक़्त के साथ साथ आगे बढ़ते गए हम। अब मुझे ये बात समझ आई कि ये एक ख़ास नस्ल है इंसानों की, अल्लाह की तरफ से बनाई। कोई उनको क्रॉस जेंडर कहता, कोई उनको कुछ कहता, ख्वाजा सरा कहता, और जनाब खुसरे, खंजे, हिजड़े, जनाने और उस तरह की बेशुमार बातें। बहरहाल चलते गए, वक़्त गुजरता गया। अचानक मैंने एक वाक़या पढ़ा। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अमीर माविया का झगड़ा जो था तूल पकड़ गया, दोनों के बेशुमार हामी थे, और उनमें ख़ास बात ये थी कि वो इंतहाई अजीबो गरीब सवाल या बातें करते एक दूसरे से कि भाई ये जाहिर कर दिया जाए, साबित किया जाए कि हमारा जो रहनुमा है वो बेहतर है। दूसरे ये कहते हैं हमारा रहनुमा ही बेहतर। हज़रत अली करमल्लाह वजह से लोगों ने सवाल किया कि जनाब, कानून विरासत कुरान में मौजूद है, अहादीस में भी है, औरतों के लिए अलहदा, मर्दों के लिए अलहदा, तो ये जो होते हैं ख्वाजा सरा कह लें, जो भी कह लें, इनके लिए क्या है। बज़ाहिर ये बहुत मुश्किल सवाल था। आपने 1 मिनट सोचा, फिर फरमाया कि देखो, उनकी 2 किस्में होती हैं आम तौर पर। बाज़ का मिलान औरतों की तरफ से ज़्यादा होता है, मुकम्मल नहीं होती ना, मुकम्मल औरतें तो नहीं होती। बाज़ का जो है मिलान वो मर्दों की तरफ से। जब विरासत का मसला अगर आता है तो आप गौर से देखें, जिसका मिलान जिस जिन्स की तरफ ज़्यादा हो उस पे कानून का वो इतलाक होगा। बाद में तमाम उम्र जब भी आप कभी ये बात आपको याद आती तो आप फरमाते थे कि ये मेरे लिए एक इंतहाई मुश्किल सवाल था, लेकिन मेरे अल्लाह ने मुझे बर वक्त इसका जवाब जो है वो अता फरमा दिया।
اب بعد میں لوگوں کو ایک نیا ٹاپک ہاتھ آ گیا، نسل در نسل، قسم در قسم، یہ فالتو سی باتیں، لیکن بڑی بحث ویسا کیا۔ ان دنوں لوگ فارغ بھی تھے نا، نہ ریڈیو، نہ ٹی وی، نہ سوشل میڈیا، نہ نیٹ، کچھ بھی تو نہیں تھا نا۔ خیر چلتا رہا، معاملات آگے بڑھتے رہے۔ اب جب 1981 میں 1% کوٹا فار ڈسیبل جاری ہو گیا ضیاء الحق کے دور میں، تو میں اس وقت یہ والی بات سوچ رہا تھا کہ یہ جو ہوتے ہیں خواجہ سرا وغیرہ، ڈسیبل پرسن میں ان کا حق تو پہلے نمبر پہ بنتا، کیونکہ صحیح معنوں میں ڈسیبل وہ ہوتے ہیں اور معاشرے میں کسی جگہ بھی ان کو عزت کا مقام نہیں ملتا۔ ان دنوں ہمارے ایک بہت قابل استاد تھے، حکیم صاحب۔ حکیم صاحب نے، ان کا نام حکیم شفیق الرحمان تھا، ان کے بقول، یہ بات میں نے خود نہیں تصدیق کی، ان کے بقول کہ سعودی عرب میں خاص طور پہ جو مقدس مقامات ہیں، خانہ کعبہ، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس طرح کے جو مقدس مقامات ہیں، ان کی حفاظت نگہداشت کی ذمہ داری ان خواجہ سراؤں پہ ہوتی۔ کیوں ہوتی؟ کہ وہ اتنے مجبور ہوتے ہیں کہ ان کے ذہنوں میں برائی کا خیال آ ہی نہیں سکتا۔ تو ہمارے ملکوں میں تو ان کو بہت گھٹیا اور ایسے سمجھا جاتا ہے۔ بہرحال یہ بھی ایک بات میری سمجھ میں آ گئی۔ اب اسی دوران، اس سے پہلے ایک ایسا واقعہ ہوا، یہ تو باتیں چلتی رہتی ہے نا۔ اب آپ کو پتا، عدالت نے بھی ان کے حق میں فیصلہ دے دیا اور اب ان کا ایک اچھا خاصا طبقہ بالکل منظم ہو گیا ہے۔ تو لیکن ایک بات بڑی مجھے متاثر، بہت زبردست، اور توقع یہی ہے کہ آپ بھی اس واقعے کو ضرور پسند کریں گے۔ کوئی 73 یا 74 کی بات ہے، ہمارے ایک چچا کی شادی تھی۔ ہمارے والد اور ان کے 6 بھائی تھے، یعنی ہمارے 6 چچا تھے، سب ساہیوال میں موجود تھے۔ وہ جن چچا جان کی شادی تھی وہ بڑے مولوی ٹائپ، مذہبی ٹائپ تھے، ڈبل ایم اے کیے ہوئے تھے، قابل آدمی تھے۔ لیکن ایک بات یہ تھی کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ صرف مسلمان وہی ہیں، دین کا صرف ان کو ہی پتہ، باقی کو ہے ہی نہیں۔ چلیں، اپنی اپنی سوچ۔ اب بارات میں ہم بیٹھے، ابھی بارات کے ساتھ ہم گئے تھے، کھانا شانا شروع نہیں ہوا تھا، تو اچانک ایک طرف سے بڑا شور مچنا شروع ہو گیا، چپ ہو جا، بیٹھ جا، کوئی گالیاں دے رہے، چپ ہو جا، تو کو کہہ کے لگا رہے ہیں بڑے بڑے۔ میں بڑا ڈر گیا کہ یہاں کیا قیامت کیا ہو گیا۔ خیر وہ 4-5 منٹ کے بعد ہنگامہ بند ہو گیا، ختم ہو گیا۔ جب ہم نماز کے لیے نکلے تو میں نے اپنے والد صاحب سے پوچھا کہ یہ اچانک ہنگامہ کیا ہوا تھا۔ انہوں نے فرمایا بھی ہوا یہ کہ ایک خسرا آ گیا جی، خسرا آ گیا۔ تو اس نے، وہ جو ہمارے چچا جن کی شادی تھی، چودھری عبدالحفیظ ان کا نام تھا، ابھی ماشاءاللہ زندہ، ان کو کوئی پیسے مانگے، میں غریب آدمی ہوں، مہربانی کر۔ انہوں نے اس کو ڈانٹنا شروع کر دیا، چل نکل جا، یہ ہے وہ ہے۔ اب بڑا ہمیں ناگوار سا لگا کہ خیر وہ تو اس بیچارہ دوسری طرف ہو گیا۔ ہم نے، باقی لوگوں نے اس کو گھیر کے ایک بات کی، تو اگر یہ بات عوام کے سامنے اوپنلی کہہ دے، یہ جتنے لوگ ہم موجود ہیں نا، سب تمہیں 10-10 روپے دیں گے۔ اب وہ 70 اس دور میں 10 روپے کی کتنے کی ویلیو ہوئی۔ اس نے کہا تو میں کہہ تو دیتا ہوں، لیکن یہ بات ہے، بڑا کپتا مولوی، اس نے مجھے مارنا۔ انہوں نے کہا بھائی اس کو پکڑ کے بٹھانا ہمارا کام ہے، تو یہ بات کہہ دیں۔ اب دوبارہ وہ اپنی اپنی سیٹوں پہ بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہی آیا، اس نے کہا یار مولوی مہربانی کریے، میں غریب آدمی ہوں، کچھ دے دے۔ اس نے کہا چپ کر، بہت زیادہ باتیں نہ کر۔ کہتا مولوی کیوں شور مچا رہا ہے،
कल तक तो तू भी हमारे जैसा ही था, ये तो अल्लाह की शान है कि आज तेरी शादी हो गई। और ये सुन के सब ने हंसना शुरू कर दिया, कहके लगाया, मौलवी साहब उसको मारने के लिए उठे। वो तो इसलिए शोर मचा, भी बैठ जा, उस गरीब को 2 रुपए दे दे ना, क्या मसला, रुपया 2 रुपया दे दे। तो बहरहाल ये एक मेरी ज़िंदगी का बड़ा यादगार किस्म का वाक़या है। शायद 70 से पहले भी हुआ हो, मेरा तो ख्याल है 70 के बाद ही ये वाक़या हुआ था, बड़ी पुरानी बात। तो बहरहाल ये टॉपिक एक जो था वो मैं थोड़ा डिस्कस करना चाह रहा था अपने अंदाज से, कि जिनको हम बिल्कुल यूजलेस ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी ये समझते हैं ना, इस तरह नहीं करना चाहिए। तो हर बंदे का कोई ना कोई फ़ायदा। अब एक ज़माने में जब ये गलतफहमी दूर हो गई कि ये वो कम्युनिटी है जिसके जहन में कोई बुरा ख्याल आता ही नहीं, ये ख़त्म हो गया। बीबीसी से हिंदी सर्विस में एक प्रोग्राम लगा हुआ था, मैं सुन रहा था। वहाँ दिल्ली के, इंडिया के वो ये जो हेजड़े थे उनके इंटरव्यू लिए जा रहे थे। वो तो जो बातें की सो की, एक बात बड़ी अहम की। वो जो कोई खातून थी जो उनके इंटरव्यू कर रही थी, एक को पूछती है कि ये जो तुम जो कुछ भी करते हो तुम्हें लाज नहीं आती, यानी हम जिसको कहते हैं शर्म या गैरत, लाज नहीं आती। और वो जनाब बड़ी दलेरी से जवाब दे रहा, लाज किस बात की आए, मैं तो लोगों को इंटरटेनमेंट मुहैया करता हूँ। तो बहरहाल अल्लाह ताला मुझे और आपको सबको परेशानियों से बचाए, और इसी तरह से आप सब्सक्राइबर्स में इजाफा करें, और जो कमेंट करते होते हैं उनके साथ अपना नाम और जो शहर का नाम, प्लेस ऑफ स्पीच, ठीक है ना, वो ज़रूर कर दिया करें, ताकि इस काम को आगे से आगे बढ़ाएंगे। और अब इसके बाद हम सीरियस टॉपिक्स की तरफ चलेंगे। ये हल्की फुल्की बातें तो करते ही रहे, लाइट एंटरटेनमेंट ऐसे कह सकते। अब हमने बड़े बड़े जो लोग हैं जिन्होंने तारीख में मकाम पैदा किया, उनके बारे में आपको बताएंगे। और जो मेरे आउटसाइड एक्सपीरियंस है, बैरून मुल्क जो मुझे मौक़े मिले, वहाँ से मैंने क्या हासिल किया, आपको भी बताएंगे। ठीक है, तवक्को यही है कि अल्लाह की ज़ात, हम सब दुआ करें कि अल्लाह की ज़ात हमें, अगर ये नेक काम सुपुर्द कर दिया गया है उसकी तरफ से, तो हमें इस काम को बतरीके एहसन आगे बढ़ाने का मौका अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन, वस्सलाम।